मोहम्मद आचार छोरो साहब आज हमारे प्रोग्राम यहाँ पे आपकी इस इलाके में विलेज जान मोहम्मद छोरो में आपकी कितनी पीढ़ियां गुजर चुकी हैं? ये तकरीबन सर हमारी समझ लो कि 300 साल पुरानी हमारी मस्जिद है। यहाँ पे कौन कौन सी फसलें होती हैं? हमारे पास हर फसल होती है, यानी फुट्टी भी होती है, कनकी भी होती है, प्याज भी होती है, मिर्ची भी होती है। अंदर भी मंशियात हरियाम होगी, सही। तो उनके वालिदैन के लिए उन नौजवान हिसाब से नशे में है क्या है तो वो आगे बढ़ते जाएंगे तो वो समझे खराब हो सकते। अगर माँ बाप अगर अपने बच्चों पे नजर रखेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भी बच्चे हैं जो अभी तक सिंध यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं और उनमें मीठी छालिया के बगैर कोई नशा नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट अली रज़ा हुलियो प्रोग्राम आज की शख्सियत। हमारी कोशिश होती है कि आपके सामने एक ऐसी पर्सनालिटी को लाएं जिसकी सोशल भी एक्टिविटी हो, समाजी भी हो और ज़ाती खानदानी बैकग्राउंड भी हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हर बार की तरह आज भी हमारे साथ जो आज की जान मोहम्मद छोरो के जो है वडेरे भी हैं, इस इलाके की पर्सनालिटी भी हैं और सोशल एक्टिविटी के हिसाब से भी इनका बहुत नाम है। मोहम्मद आचार छोरो साहब आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद है, करवाते हैं आपसे बात। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। वेलकम टू माय प्रोग्राम आज की शख्सियत सर। थैंक यू। सबसे पहले तो आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया, आपके शुक्रगुजार हैं। तो हमारे नाजरीन के लिए जो है हमारी कोशिश होती है कि हर इलाके में जाते हैं, वहाँ की नोटेबल शख्सियत जो है ना उनसे तारुफ करवाते हैं, उनके इलाके की मालूमात हासिल करते हैं, उन तक पहुँचाते हैं। तो आपके इलाके के हिसाब से आपके खानदानी बैकग्राउंड के हवाले से ही बात करेंगे। आप यहाँ पे कब से रह रहे हैं और आपकी कितनी पीढ़ियां दर पीढ़ियां यहाँ पे गुजरी। तो सबसे पहले आपसे सवाल है कि आपका बचपन किस तरह गुजरा? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख एहसान है कि हमारा जो बचपन है ना माँ बाप की यानी परवरिश में गुजरा और अच्छा गुजरा। और हम इस बारहड़ी में रहते हुए भी हमें उन्होंने तालीम पे जोर दिया और हमने मैट्रिक तक समझो कि हमने क्लियर किया। जी हाँ। तो यहाँ पे आपकी इस इलाके में विलेज जान मोहम्मद छोरो में आपकी कितनी पीढ़ियां गुजर चुकी हैं? ये तकरीबन सर हमारी समझ लो कि 300 साल पुरानी हमारी मस्जिद है जो अभी भी मौजूद है। और एक कुआं है जो यहाँ पर ना कराची नहर था, तब से हमारे ये बड़े इधर रहते हुए आ रहे हैं। अच्छा, ये आपने जो पहले बताया एक दो घर थे, इसकी क्या हिस्ट्री क्या है? हाँ, ये हम सुनते आ रहे हैं कि हमारे पुराने घर जो थे ना, जो अभी भी समझो के कुछ बचे हुए हैं, समझो के 2-3 घर अभी तक बचे हुए हैं जो पुरानी साइज के बने हैं, जो आज तक वो मजबूत भी हैं। और आज की निस्बत से तो वो आरसीसी भी नहीं है, मगर आज तक उनकी जो पीठ जो दीवार है वो आज भी मौजूद है, क्योंकि वो पुराने दौर की बनाई हुई है। तो उसमें हमारे 2 से 3 घर थे जो अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारे पास 50-60 घर हो चुके हैं। जान मोहम्मद छोरो विलेज में आपका बड़ा नाम है, इस इलाके के हिसाब से तो विलेज हो गई, तो आप जमींदार भी। यहाँ पे कौन कौन सी फसलें होती हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास हर फसल होती है, यानी फुट्टी भी होती है, कनकी भी होती है, प्याज भी होती है, मिर्ची भी लगती है। जो भी सारी फसल है ना, जो समझो गए हमारे पास अभी जैसे कलर वाली जमीन है उधर समझो कि हम ये सारियां लगाते हैं। जी जी, जिनको चावल बोलते हैं हम। हाँ, क्योंकि हम तो सिंधी में। जी जी जी। तो आपका इस फुट्टी और इस ये जो आपने फसल बताई, ये इस इलाके में इससे गुजर हो जाता है? अल्हम्दुलिल्लाह जिन के पास अच्छी खासी जमीन है तो उनका समझो के गुजर चल रहा है और इसी गुजर पे चलते हुए आ रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे आपकी सेहत के हिसाब से कोई सिस्टम है? सेहती निजाम किस तरह का है?
صحت کی نظام یہ ہے کہ ہمارا بارہڑی والا سسٹم ہے اور یہاں پر ہمارے پاس ہر ایک کے پاس اپنا چوپایو مال ہے جی، اور شہر کے حساب سے ہماری الگ ایک زندگی بسر ہو رہی ہے، کیونکہ میری بھی ابھی یعنی سمجھ لو کہ 50 سے سال اوپر ہے، سمجھو کہ 50 سے میں اوپر ہوں، مگر الحمدللہ کوئی ہمیں نہ بیماری نہ بیماری، ہم کھاتے پیتے اچھا، اور کوئی سمجھو کہ ڈاکٹر کے پاس ہماری اتنی وہ رجوع نہیں۔ آپ کا یہاں پہ اس علاقے میں بڑا نام سنا ہے کہ آپ کے پاس کوئی بھی غریب بندہ آتا ہے آپ اس کی مدد کرتے ہیں، تو یہ کیا چکر ہے؟ کافی لوگوں کے پاس گئے، زمیندار تو بہت سارے ہیں، ہر کسی کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے، لیکن آپ کے یہاں یہ ہمیں سننے کو ملا، اس کا کیا ہے؟ یہ بھائی جان کہ مدد کرنا یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے جی، اللہ جس کو چاہے گا وہی مدد کرے گا، اور ہر ایک کے بات میں سمجھے کہ نہیں ہے کہ وہ مدد کرے، اور الحمدللہ ہم اتنے بڑے زمیندار بھی نہیں ہیں، کیونکہ ہم رہتے جہاں پر ہیں یہ ہمارا سیلابی علاقہ ہے جی، یہ ہمارے پاس سمجھ لو کہ پہلے 96 میں سیلاب آیا تھا، جو بڑا جو ہمارے بڑے کہتے ہیں بس انہوں نے دیکھا تھا، اور اس کے بعد 73 میں آیا تھا، اور اس کے بعد سمجھ لو کہ 1952 میں آیا تھا، یعنی 95 میں آیا تھا۔ اچھا، یہ سیلاب جو جب بھی آتا ہے، آپ تو خاندانی زمیندار ہیں، تو اس کا نقصان، اس کی کوئی بھرپائی سرکار کرتی ہے یا یہ خود کو ہی جھیلنا پڑتا ہے؟ یہ ہے کہ سرکار ہمارے ساتھ، جو ہمارے ادھر کے ایم پی اے جو ایم این اے ہوتے ہیں وہ ہماری مدد بھی کرواتے ہیں، کھاد وغیرہ کنکی یہ جو بھی سمجھو کہ ہماری چلی جاتی ہے تو اس میں ہماری بہت ساری ہیلپ کرتے ہیں۔ زمیندار ہیں آپ کا تو گزر سفر ہو جاتا ہوگا اس طرف سے اس طرف کی، کیونکہ اور کوئی بھی روزگار کا ذریعہ ہوتا ہے، لیکن جو ہارپا آپ کا کرتے ہیں، ہاری ہوتے ہیں کسان آپ کے، تو ان کا گزر سفر ہو جاتا ہے؟ بس یہ ہوتا ہے کہ اگر سیلاب آ جائے تو ہم ان کو جو بھی حساب کتاب ہوتا ہے نا وہ ہم ان کو معاف کر دیتے ہیں، اور بڑی بات یہ ہے کہ ہم ان کو معاف بھی کر دیتے ہیں کہ ان کا بسرنا جو گزر کا جو سامان چلا جاتا ہے، پھر ان کو یہ جو ہمارے سمجھو کہ یہاں کے ایم پی اے وغیرہ یہ ہوتے ہیں، یہ آ کر ان کو کچھ نہ کچھ دے کر بھی جاتے ہیں۔ تو ایسا کوئی ابھی پروجیکٹ یہاں کے سیاسی نظام نمائندوں نے کوئی دیا ہے کہ کوئی صحت کا ہو گیا، کوئی تعلیم کا بڑا اسکول ہو گیا، اینجوز کا اسکول ہو گیا، جیسے کہتے ہیں کہ سندھ کے اندر جو سندھ کی گورنمنٹ ہے اس کے اسکول نہیں چلتے، یہ عام ایک کہاوت ہے، اسکول ہوتا ہے تو ٹیچر نہیں ہوتے، ٹیچر ہوتے ہیں تو بچے نہیں ہوتے، تو اینجوز کا ہم نے سندھ کے اندر دیکھا ہے کہ اس میں ٹیچر بھی ہوتے ہیں، اسکول بھی ہوتا ہے، ان کا سسٹم بھی ہوتا ہے، بچے بھی ہوتے ہیں، تعلیم بھی ہوتی ہے، تو یہاں پہ کوئی ایسا پروجیکٹ ہے آپ کو ملا ہوا؟ یہاں پر ہمارے پاس ایک سمجھو کہ اسکول تھا جو خدا بخش مسجد اسکول کے نام سے چلتا تھا ایک ٹائم پہ، تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ اس میں بچے جو ہمارے بوائز پڑھتے تھے، تو وہ 2010 میں وہ ہمارا جیسے سیلاب آیا نا تو وہ ڈیمیج ہو گیا، اور اس ڈیمیج کی وجہ سے پھر وہ تھوڑا کریک ہوئے، اس کے بعد اس کا تھوڑا کام نہیں ہوا ہے، اور الحمدللہ ابھی بھی ادھر بچے پڑھتے ہیں، مگر ہم نے ان کو کئی سہولت کر کے دی ہے کہ ادھر بچے بھی آ کے پڑھتے، اور اس کے علاوہ اور ہمارے پاس گورنمنٹ کا دیا ہوا گرلس اسکول ہے جو ابھی بھی سمجھو کہ چل رہا ہے۔ ماشاءاللہ، بہتر۔ ابھی پانی کا شیڈول کس حساب سے چل رہا ہے کہ کافی زمینیں اس علاقے کے حساب سے جو ہے اپنے لپیٹ میں لے چکا ہے، تو آپ کے علاقے میں یہ پانی آئے گا یا آگے سے حساب سے یہ خطرہ ہوتا ہے نا ایک علاقے کے حساب سے، یا آپ کا جو علاقہ ہے وہ اس سے اوپر ہے؟ نہیں، ہمارا علاقہ اوپر نہیں ہے، مگر ہمارے پاس ایک سمجھو کہ زمینداری بند ہوتے ہیں جی، جس پہ ابھی بھی سمجھو کہ ہمارے ایم پی اے صاحب انہوں نے مشنیں دی ہے کہ ان کا کام ڈاکٹر سکندر شورو اور ہمارا ایم این اے ملک اسد سکندر صاحب جی، ہاں، ان کی یہ ہمارے ساتھ بھرپور، یعنی کہ تعاون آپ کے ساتھ بھرپور کر رہے ہیں، ابھی بھی وہ کام کر رہے ہیں؟ ہاں، وہ ابھی بھی کام چل رہا ہے، کیونکہ جو ہمارے کچے کے جو زمینداری بند ہے نا وہ ان پہ کام چل رہا ہے، اور ان کی ہمارے ساتھ ہیلپ بھی ہے۔ اچھا، آپ اپنے علاقے کے لیے کوئی میسج دینا چاہیں گے نوجوانوں کے لیے جو آئس اور نشے میں جو گھر چکی ہیں؟ آج کل دیکھیں تو یونیورسٹیز کے اندر بھی منشیات سر عام ہو گئی ہے، صحیح، تو ان کے والدین کے لیے، ان نوجوانوں کے لیے کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ ہاں، اس کے لیے ہم ضرور یہ بولیں گے کہ
माँ बाप अपने बच्चों पे थोड़ी नज़र रखें, और उनको ऐसे छोड़ देंगे तो ज़ाहिर ही है वो उनकी दोस्तियाँ जहाँ जहाँ जिससे होगी तो वो उनमें थोड़ा आगे चल जाएंगे, पता नहीं वो कौन से हिसाब से नशे में है क्या है, तो वो आगे बढ़ते जाएंगे तो वो समझे खराब हो सकते। अगर माँ बाप अगर अपने बच्चों पे नज़र रखेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भी बच्चे हैं जो अभी तक सिंध यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं और उनमें मीठी छालिया के बगैर कोई नशा नहीं है। बड़ी बड़ी मेहरबानी आपकी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। तो इसके हवाले से अपने मेज़बान अली रज़ा हुलियो को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।